दोस्तों आज हम आपको हज़रत इमाम हुसैन की आखिरी 5 वसीयत बताने वाले हैं। यानी कि हज़रत इमाम हुसैन ने करबला के मैदान में शहादत का जाम पीने से पहले अपने बेटे इमाम सज्जाद को कौन सी 5 वसीयतें की, ऐसी कौन सी 5 बातें बताई जिनके बारे में हर मुसलमान को मालूम होना बहुत ज़रूरी है। इसलिए आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास है, आप इसको आखिर तक ज़रूर देखें। और सबसे पहले अगर आपको इमाम हुसैन से मोहब्बत है तो आप इस वीडियो को दिल से एक लाइक करें और कमेंट बॉक्स में या हुसैन लिखकर शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों के पास में यह वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों जब करबला के मैदान में हज़रत इमाम हुसैन के असहाबे औलाद और तमाम साथी शहीद हो गए तो आप तमाम बीबियों को अलविदा कहने के बाद इमाम सज्जाद के खेमे में गई, जहां पर इमाम सज्जाद अपनी बीमारी की हालत में सो रही थी। हज़रत इमाम हुसैन ने फरमाया, उठो सज्जाद, अपने बाबा का आखिरी सलाम कबूल करो। इमाम सज्जाद ने जैसे ही अपनी आंखें खोली तो वो देखते हैं कि हज़रत इमाम हुसैन के कपड़े फटे हुए हैं और जगह जगह पर खून लगा हुआ है। ना साथ में हज़रत अब्बास है और ना ही साथ में अली अकबर है। यह देखकर इमाम सज्जाद ने चीख कर कहा, ए मेरे बाबा, मेरे भाई और मेरे चचा कहाँ है? तो इस पर हज़रत इमाम हुसैन फरमाती हैं, ए सज्जाद, नहरे फुरात के किनारे तेरा चचा सो रहा है और अली अकबर का खून मेरे माथे पर लगा हुआ है, और यह जो मेरी दाढ़ी सुर्ख देख रहे हो यह तेरे छोटे भाई अली असगर के खून से रंगीन है। इतना सुनते ही इमाम सज्जाद एक सहारे से उठ बैठते हैं और फिर हज़रत इमाम हुसैन से फरमाते हैं, ए मेरे बाबा, मुझे एक लाठी और तलवार ला कर दो ताकि मैं भी आपके कदमों में कुर्बान हो सकूं। यह सुनकर हज़रत इमाम हुसैन ने फरमाया, ए मेरे सज्जाद, तुम्हारा इम्तिहान इतना आसान नहीं है, अभी हमें शहीद होने दो। उसके बाद तुम्हें अपनी बहनों और माओं के साथ में कैद होकर कूफा और शाम की तरफ भी जाना है और जगह जगह पर अपने नाना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत की दुहाई देनी है, अल्लाह के दीन का ऐलान करना है और लोगों को यह बताना है कि मेरे नाना हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के सच्चे रसूल थे और यह यजीद झूठा है। हम वारिस मोहम्मद हैं, चाहे यह ज़माना हम पर कितना ही सितम क्यों ना कर ले, कितना ही जुल्म कर ले, लेकिन हमारे खून की एक एक बूंद अल्लाह के दीन की गवाही देती रहेगी। इसके बाद हज़रत इमाम हुसैन अपने बेटे इमाम सज्जाद का माथा चूमते हैं और ये वसीयत करते हैं। फिर हज़रत इमाम हुसैन ने फरमाया, ए मेरे बेटे सज्जाद, जब मेरी शहादत की खबर मेरे चाहने वालों तक पहुंच जाए तो उनको मेरी यह 5 वसीयतें ज़रूर सुनाना। नंबर 1, हज़रत इमाम हुसैन ने फरमाया, ए मेरे बेटे सज्जाद, लोगों को बताना कि जब भी आप ठंडा पानी पिए तो मुझ गरीब की प्यास को एक बार ज़रूर याद करें कि मैंने और मेरे बच्चों ने किस तरह 3 दिन प्यासा रहकर अल्लाह के दीन के लिए हर तरह की कुर्बानी को कबूल किया। नंबर 2, हज़रत इमाम हुसैन ने दूसरी वसीयत यह की कि ए मेरे बेटे सज्जाद, लोगों से कहना कि वो कभी भी अपने आप को सब्र और शुक्र से दूर ना करे, अल्लाह की आने वाली हर नेमत का सामना शुक्र के साथ करे और दुनिया में आने वाली हर मुसीबत का सामना सब्र के साथ में करे। नंबर 3, हज़रत इमाम हुसैन ने तीसरी वसीयत यह फरमाई कि ए मेरे बेटे सज्जाद, ज़माने को यह बताना कि उनका इमाम आखिरी वक्त तक अल्लाह की वदानियत और रसूल की रसालत को बयान करता रहा, कभी भी वो अपने आप को अल्लाह की इबादत से दूर ना करें। नंबर 4, दोस्तों इसके बाद हज़रत इमाम हुसैन ने खेमे के पर्दे को हटाया और फरमाया कि ए मेरे बेटे सज्जाद, यह देखो, यह जो लोग तेरे बाबा हुसैन का कत्ल करने आए हैं यह सब लोग माले दुनिया के प्यासे हैं। मेरे चाहने वालों को कहना कि वो अपने आप को दुनियावी ख्वाहिशात में इतना अंधा ना बनाए कि वो अल्लाह के हकूक़ को पामाल करने लग जाएं। और नंबर 5, हज़रत इमाम हुसैन ने 5वीं वसीयत यह फरमाई कि ए मेरे बेटे सज्जाद, दुनिया वालों को बताना कि वो जहाँ भी रहें अपने अमाल को इतना खूबसूरत रखें कि आसपास के लोग फ़ख्र से कहें यह अहले बैत को मानने वाले लोग हैं जो कभी झूठ नहीं बोलते हैं, कभी किसी का हक नहीं मारते हैं, अपने आस पड़ोस वालों का एहतराम करते हैं, अपने माँ बाप की इज्जत करते हैं, अपने बच्चों की अच्छी तरह से परवरिश करते हैं, इनके घर की औरतें पर्दे का एहतमाम करती हैं और यह हमेशा गिबत और हसद से दूर रहते हैं। ए मेरे बेटे सज्जाद, मेरे चाहने वालों को यह बताना कि उनके नेक अमाल वक्त के इमाम के लिए राहत का सबब होते हैं और उनके बद अमाल इमाम वक्त के लिए आंसुओं का सबब बनते हैं। ए मेरे बेटे सज्जाद, मेरे बाद जब ख़याम जलने लगे तो अल्लाह का शुक्र अदा करना, क्योंकि तुम्हारे शुक्र से अल्लाह की नेमतें कायम रहेंगी। और ए मेरे बेटे, मेरे जाने के बाद तमाम अहले बैत के ख़ानदान को दिलासा देना कि वो कदम कदम पर अल्लाह का शुक्र अदा करने को ख़त्म ना करें, क्योंकि अल्लाह उनको सबसे ज़्यादा अजीज़ रखता है जो मुसीबत में भी अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। इतना सुनते ही इमाम सज्जाद ज़ारो कतार रोने लगते हैं
اس کے بعد حضرت امام حسین الوداع کہتے ہیں اور میدان کربلا میں جاتے ہیں۔ امام حسین جیسے ہی کربلا کے میدان میں جاتے ہیں تو سب سے پہلے آپ نے یزید کی فوج سے فرمایا کہ اے لوگوں، میں تمہارے رسول کا نواسہ ہوں، میں وہ ہوں جس کو تمہارے نبی نے اپنے کندھوں پر سوار کیا ہے، میں وہ ہوں جس کو تمہارے رسول نے اپنے سینے پر سلایا ہے، میں وہ ہوں جس کے لیے تمہارے نبی کہتے تھے کہ حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے۔ اے لوگوں، میں وہ ہوں جو نماز کے دوران اپنے نانا کی پشت مبارک کے اوپر سوار ہو جاتا تھا تو میرے نانا میرے احترام کے لیے سجدے کو لمبا کر دیتے تھے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ سجدے سے اٹھیں اور مجھے تکلیف ہو جائے۔ اے لوگو، آج تم نے حسین کو رلایا ہے، تم نے اپنے ہاتھوں سے اس دنیا کے بدلے دوزخ کو لکھ لیا ہے۔ اے لوگو، بتاؤ میرا قصور کیا ہے، میرا گناہ کیا ہے؟ کیا میں نے کوئی نماز قضا کی ہے؟ کیا میں نے کسی کا کوئی حق مارا ہے؟ کیا میں نے کسی پر کوئی ظلم کیا ہے؟ تو یہ سن کر یزیدیوں نے کہا کہ اے حسین، تمہیں اس لیے نہیں مار رہی ہیں کہ تمہارا کوئی قصور ہے، بلکہ تمہیں اس لیے مار رہی ہیں کہ تم علی کے بیٹے ہو۔ یہ سن کر حضرت امام حسین نے فرمایا کہ وہ علی جو کہ اسلام کا محافظ تھا، آج اس علی کو تم یہ صلہ دے رہے ہو، اس کی اولاد کو تم اس بیابان میں شہید کرنے جا رہے ہو۔ اتنے میں سمر جو کہ یزیدی فوج کا کمانڈر تھا زور سے چلایا اور کہنے لگا کہ حسین کی باتیں نہ سنو، اس پر حملہ کر دو۔ بس پھر کیا تھا، چاروں طرف سے حملہ ہونا شروع ہو گیا۔ تاریخ نے لکھا ہے کہ اس سے پہلے ایسی جنگ نہ تو کبھی دیکھی گئی ہے اور نہ ہی کبھی آگے ہوگی، کیونکہ ایک طرف 22,000 لوگوں کی فوج ہے اور دوسری طرف 3 دن کا بھوکا پیاسا اور اکیلا اور تنہا حسین ابن علی ہے۔ اس کے بعد کیا تھا، حضرت امام حسین بھوکے شیر کی طرح یزیدیوں پر ٹوٹ پڑے، لاشیں ہواؤں میں اڑنے لگی، ہزاروں یزیدی ایک ایک کر کے امام حسین کی تلوار سے جہنم رسید ہونے لگی۔ علی کے شیر کے ہاتھ میں علی کی تلوار تھی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھوڑے پر سوار تھی۔ آپ دشمنوں کو ایسے کاٹتے جا رہی تھی جیسے کوئی گاجر مولی کو کاٹتا ہے۔ تاریخ نے لکھا کہ یزید کی فوج بھاگتے بھاگتے کوفہ تک جا پہنچی۔ اتنے میں عمر بن سعد کہتا ہے، اے سمر خاموش کیوں کھڑے ہو، سب ایک ساتھ حملہ کرو۔ ڈر کے مارے سمر کہتا ہے کہ اگر میں جاؤں گا تو مارا جاؤں گا۔ ارے جو حسین کے بچوں سے نہ لڑ سکی وہ حسین سے کیا لڑیں گے؟ اس کی رگوں میں تو علی کا خون دوڑ رہا ہے، اس کی رگوں میں تو رسول اللہ کا خون دوڑ رہا ہے۔ اتنے میں سمر چلایا، جاؤ اور جا کر حسین کی خیموں میں آگ لگا دو۔ اس کے بعد امام حسین کی خیموں میں آگ لگا دی گئی۔ پھر عمر بن سعد کہتا ہے، اے حرمالا، حسین پر سب ایک ساتھ تیر چلاؤ۔ اس کے بعد ہزاروں کی فوج نے امام حسین کے اوپر ایک ساتھ تیر چلانا شروع کر دیا۔ حضرت امام حسین کبھی فوج کی طرف جاتی ہیں تو کبھی خیموں کی طرف۔ اتنے میں عمر بن سعد کہتا ہے کہ جس کے پاس میں جو بھی چیز ہو اس کو پھینک کر مارو۔ اس کے بعد کسی نے نیزہ مارا تو کسی نے تلوار پھینک کر مارنی شروع کر دی، تو کوئی تیر مار رہا تھا تو کوئی پتھر اٹھا کر مار رہا تھا، اور جس کے پاس مارنے کے لیے کچھ بھی نہیں تھا وہ کربلا کی گرم مٹی کو اٹھا کر مارنے لگا۔ اتنے میں کربلا کے میدان میں اذان کی آواز گونجنے لگی اور غیب سے آواز آئی، اے حسین رک جاؤ، تم کامیاب ہو گئی۔ امام حسین نے جیسے یہ سنا تو اپنا سر جھکا لیا اور اپنے ہاتھ روک لیے اور اللہ کا شکر ادا کرنے لگی۔ اس کے بعد وہ پتھر، نیزے، تلواریں، تیریں اور جو کربلا کی گرم مٹی تھی آپ کے جسم پر لگتی رہی۔ اتنے میں حضرت امام حسین اپنے گھوڑے کی پیٹھ سے زمین پر آ گرے۔ عمر بن سعد نے سوچا کہ یہی ایک موقع ہے انہیں قتل کرنے کا۔ یہ دیکھ کر عمر بن سعد چلایا اور اپنے لوگوں سے کہنے لگا کہ کھڑے کھڑے کیا دیکھ رہے ہو، جاؤ اور حسین کا سر قلم کر دو تاکہ یہ خبر پھر ہم یزید تک پہنچائے اور ہمیں انعام ملے۔ اس کے بعد جو بھی کوئی حضرت امام حسین کا سر قلم کرنے کے لیے آپ کے پاس آتا تو امام حسین کی آنکھوں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ اس کو نظر آنے لگتا۔ یہ دیکھ کر وہ کانپنے لگتا اور روتا ہوا واپس بھاگ جاتا۔ اتنے میں سمر کہتا ہے کہ یہ کام تم سے نہیں ہوگا، لاؤ خنجر مجھے دو۔ پھر سمر خنجر لے کر امام حسین کے قریب جاتا ہے۔ اس وقت حضرت امام حسین کا سر سجدے میں ہوتا ہے۔ سمر خنجر کو امام حسین کی گردن پر رکھ دیتا ہے اور جیسے ہی چلانے لگتا ہے تو سمر دیکھتا ہے کہ امام حسین کچھ پڑھ رہے ہیں۔ سمر مسکرایا اور سوچنے لگا کہ شاید امام حسین کو اپنے کیے پر پچھتاوا ہو رہا ہے۔ یہی سوچ کر اس نے اپنا کان لگا کر سننا شروع کر دیا۔ امام حسین کہہ رہی تھی، اے اللہ ہماری شہادت کو قبول فرما، میں نے تمہارے دین کے لیے اپنا سب کچھ قربان کر دیا ہے۔ یا اللہ تو گواہ رہنا، تیرے نبی کے نواسے نے تیرے دین کے لیے سب کچھ لٹا دیا ہے۔ سمر نے دیکھا کہ امام حسین تو اس حالت میں بھی اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں اور اپنے رب کی حمد و ثنا بیان کر رہے ہیں۔ یہ دیکھ کر سمر بہت حیران ہوا۔ اتنے میں حضرت امام حسین نے اپنی آنکھیں کھولی تو سمر کو اپنے پاس میں دیکھ کر کہا کہ اے بدبخت، کیا تجھے پتا نہیں کہ میں کون ہوں؟ سمر نے کہا کہ ہاں مجھے پتا ہے، تو رسول اللہ کا نواسہ ہے، علی کا بیٹا ہے اور فاطمہ کا لال ہے۔
इमाम हुसैन ने कहा कि फिर भी तू मेरा कत्ल करने जा रहा है। तो सिमर ने कहा कि तुझे कत्ल करके हमें सोना मिलेगा, हमें हुकूमत मिलेगी। तो इमाम हुसैन ने फरमाया, क्या तुझे पता नहीं कि मैं जन्नत का सरदार हूँ? क्या तुझे अपनी जन्नत की फिक्र नहीं है? उसके बाद सिमर हंसता रहा और हजरत इमाम हुसैन की गर्दन पर खंजर चलाता रहा और इमाम हुसैन अल्लाह का जिक्र करते रहे। इस तरह से नवासे रसूल का सर मुबारक तन से जुदा कर दिया गया। फिर लोगों ने कहा कि लूट लो अहले बैत के खेमों को। उसके बाद यजीद की फौज ने एक एक करके हर चीज को लूटना शुरू कर दिया। इतने में उमर बिन साद कहता है कि यजीद का हुक्म है कि सबके सरों को जिस्म से अलग करके मेरे पास में लाया जाए और लाशों पर घोड़े दौड़ाए जाएं, ताकि दुनिया को यह मालूम हो जाए यजीद के सामने जो भी कोई आएगा उनकी बहन बेटियों को वो बेपर्दा कर देगा। उसके बाद सबके सर को तन से जुदा कर दिया गया और लाशों पर घोड़े दौड़ाए गए। नवासे रसूल को पामाल किया गया। इधर यजीद की फौजें खुशियां मना रही थी और उधर रसूलुल्लाह की बेटियां रो रही थी। बस इतनी ही देर में अंधेरा छा गया। 61 हिजरी 10 मुहर्रम का वो दिन था जब अंधेरा वक्त से पहले ही छा गया। सलाम हो करबला के शहीदों पर, सलाम हो हजरत इमाम हुसैन पर।